बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 27 जुलाई 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब वो बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो वादा खिलाफी करे, और जब इसके पास अमानत रखवाई जाए तो उसमें खयानत करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मुनाफ़िक़त जैसे गुनाह कबीरा से बचने की भरपूर कोशिश अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब से गए हुए वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो छुट्टी पर गए थे और सऊदी अरब में नहीं आए, इनकी जानिब से ये सवालात पूछे जा रहे हैं कि इनके डिटेल जो इनके तफसीलात जवाज़ात के रिकॉर्ड में ज़ाहिर हो रही हैं, उसमें इनको हरूब लगा हुआ शो हो रहा है। ऐसा क्यों है, इसकी वजाहत करते हुए सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने कहा, क्योंकि ऐसे गैर मुल्की अफराद के कफ़ीलों कंपनियों ने ये शिकायत दर्ज कराई, या ऐसे गैर मुल्की अफराद जो कि सऊदी अरब से गए छुट्टी पर और वापस नहीं आए, यानी आप काम पर मौजूद नहीं हैं, इसी लिहाज से आपको एब्सेंट फ्रॉम वर्क शो किया गया है। एब्सेंट फ्रॉम वर्क या काम पर मौजूद ना होना इस बात को जाहिर नहीं करता कि आप सऊदी अरब से हरूब के ज़रिए भेजे गए हैं। लिहाजा गैर मुल्की भाई जो इस लिहाज से परेशान हैं, उन्हें परेशान होने की कतन ज़रूरत नहीं है। सऊदी अरब में रहने वाले बहुत सारे गैर मुल्की अफराद जो अपने कफ़ील कंपनियों के पास काम नहीं करते, ऐसे अफराद को इनकी कंपनियां सऊदी अरब में छुट्टी के वीज़ा जारी करने से पहले ही जो हरूब लगाते हैं, वो पकड़ में आने वाला एक्शन है। अक्सर मतलूब या हरूब लगाने के बाद गैर मुल्की अफराद के लिए इंतहाई बुरे हालात पैदा हो जाते हैं। ना वो अपने मुल्क जा सकते हैं, सऊदी अरब में किसी दूसरी जगह पर मुलाजमत नहीं कर सकते, छुप छुपा कर कुछ कर लें तो अलग बात है। सऊदी अरब के इदारे ऐसे अफराद जिनका हरूब लगा होता है, इन्हें यह हक भी देते हैं कि अगर इनका हरूब जो इन्हें मैसेज के ज़रिए SMS के ज़रिए मुतल्लिका इदारे ख़ास तौर पर जवाज़ात वज़ारत अफरादी क़ुव्वत इन्हें जारी कर देते हैं, इसके बावजूद अगर वो अपना हरूब कराने के लिए कोई कफ़ील कंपनी के ख़िलाफ़ केस भी दायर नहीं करते, तो ऐसे अफराद को आने वाले दिनों में बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हरूब से जाने वाले गैर मुल्की अफराद या छुट्टी पर गए हुए गैर मुल्की अफराद 3 साल तक सऊदी अरब में किसी भी वीज़े पर नहीं आ सकते, और जो अफराद हरूब के ज़रिए सऊदी अरब से जाते हैं वो ताहियात सऊदी अरब में किसी भी विज़िट वीज़े पर या वर्क वीज़े पर नहीं आ सकते, सिर्फ हज या उम्रे के वीज़े पर आ सकते हैं। ये कुछ अहम मालूमात गैर मुल्की भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि महकमा पासपोर्ट और दीगर इदारों ने ये तफसीलात शेयर की हैं, जिसका जानना गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के इंस्पेक्टर्स ने टैक्सी ड्राइवरों के यूनिफॉर्म की सख्त चेकिंग शुरू कर दी है। सऊदी हुकूमत की जानिब से तमाम टैक्सी ड्राइवरों को यूनिफॉर्म और दीगर अहम तरीन इक़दामात को यकीनी बनाने के लिए पिछले दिनों एलामिया जारी हुआ था। ममलिकत के तमाम इलाकों में 6000 से ज़ायद तफ्तीशी ऑपरेशन किए गए। खिलाफ वर्जी करने वाले 349 ड्राइवरों पर अभी तक की इतलात के मुताबिक 1,70,000 रियाल के करीब जुर्माने कर दिए गए हैं। यूनिफॉर्म की पाबंदी ना करने वाले टैक्सी ड्राइवरों पर 500 रियाल जुर्माना मुकर्रर है। अथॉरिटी की जानिब से मज़ीद कहा गया कि टैक्सी ड्राइवरों के लिए यूनिफॉर्म की पाबंदी ज़रूरी कर दी गई है। ये पाबंदी एयरपोर्ट और प्राइवेट टैक्सी ड्राइवरों पर भी मुकर्रर की गई है। एप्लीकेशन टैक्सी ड्राइवरों पर 12 जुलाई 2022 से यूनिफॉर्म की पाबंदी आयद की गई है। अब यूनिफॉर्म के बगैर किसी भी ड्राइवर को टैक्सी चलाने की इजाज़त नहीं है। कोई भी सऊदी शहरी या गैर मुल्की किसी भी टैक्सी ड्राइवर को बगैर यूनिफॉर्म के टैक्सी चलाते हुए देखे तो फौरी तौर पर मुतल्लिका इदारे को इतला दी जाए ताकि इनके खिलाफ कार्रवाई की जा सके। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने पाबंदी लगाई है कि टैक्सी ड्राइवर कौमी लिबास पहनने या लंबी आस्तीनों और सरमई रंग की शर्ट इस्तेमाल करें, पतलून और एक काले रंग के बेल्ट इस्तेमाल किए जाएं।
شناختی کارڈ لازمی طور پر تمام ڈرائیوروں کے گلے میں ہونا چاہیے، یعنی گلے کے ساتھ وہ لٹکائیں۔ اتھارٹی نے توجہ دلائی، ٹیکسی ڈرائیور جیکٹ یا کوٹ حسب ضرورت استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹیکسی کمپنیوں کو تاکید کر دی گئی ہے کہ وہ سواریوں کو یعنی کسٹمرز کو فراہم کی جانے والی سہولتوں کا معیار چیک کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ قوانین کا احترام کیا جا رہا ہے، ورنہ ان تمام اداروں کے خلاف، ٹیکسی ڈرائیوروں کے خلاف لازمی طور پر قوانین کے مطابق سخت کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے جو بارش سے متعلقہ یا موسم کی صورتحال سے متعلق رپورٹس آتی ہیں وہ اپنے دونوں چینل، دوسرے چینل کا لنک ڈسکرپشن اور کمنٹس باکس میں موجود ہے، اس پر شیئر کرتا آ رہا ہوں۔ ابھا میں موسلادھار بارش سے بعض علاقوں میں سیلابی کیفیت ہو گئی ہے۔ مزید جو تفصیلات آئی ہیں کہ اسیر ریجن میں منگل کو ہونے والی موسلادھار بارش سے بعض علاقوں میں سیلابی کیفیت پیدا ہوئی۔ اسیر ریجن کی متعدد وادیاں اور گھاٹیاں موسلادھار بارش سے بھر گئیں۔ ابھا شہر کے علاوہ المجاردہ، تنومہ، رجاء الماء، النماس، تریب، سلیس، محائل، خمیس مشیط اور اس کے علاوہ دیگر کمشنریوں میں بھی بارش سے پورا علاقہ جل تھل ہو گیا۔ ہر طرف پانی ہی پانی نظر آ رہا تھا۔ دوستو، اس بارے میں آلریڈی اپنے دوسرے چینل پر آپ تمام بھائیوں کو سعودی عرب میں جو بارشوں کی صورتحال ہے اس کے بارے میں اپڈیٹ کرتا آیا ہوں، تاکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے جو رپورٹ شیئر کی جاتی ہیں اس سے آپ کو باخبر رکھا جائے۔ لہٰذا تمام ویڈیوز کو مکمل لیول پر دیکھا کریں اور دوستوں سے شیئر بھی کیجیے گا۔ سعودی محکمہ شہری دفاع کی جانب سے کہا گیا کہ اسیر، نجران، جازان، بہا اور مکہ المکرمہ ریجن میں مختلف مقامات پر گرج چمک کے ساتھ مزید بارش ہوگی۔ بارش کا سلسلہ آئندہ ہفتے تک جاری رہے گا، تیز ہوائیں بھی چلیں گی۔ اس کا سلسلہ ابھی برقرار رہنے کا امکان ہے۔ بارش کہیں درمیانے اور کہیں موسلادھار ہو رہی ہے، آئندہ بھی اسی لیول کی بارش کا امکان ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے کہا کہ چھوٹے بچوں کو اپنے والدین کے ساتھ نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد الحرام میں داخلے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے مزید کہا کہ 5 سال سے کم عمر بچوں کو صرف نماز کے لیے حرم میں لے جایا جا سکتا ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے مزید کہا کہ بچوں کے لیے عمرہ اجازت نامے کے اجراء کے لیے ضروری ہے کہ ان کی کم سے کم عمر 5 سال ہو۔ وزارت نے کہا کہ 5 سال کی عمر کے بچوں کو عمرہ اجازت نامہ جاری ہو سکتا ہے بشرط یہ کہ وہ پہلے کرونا کا شکار نہ ہوئے ہوں۔ واضح رہے، مسجد الحرام میں نماز کی ادائیگی کے لیے اجازت ناموں کی شرط ختم کر دی گئی۔ سعودی عرب میں اس سال حج کرنے والے آخری حجاج کرام کا قافلہ ان کے ملکوں میں روانہ ہو گیا ہے۔ سمندری راستے سے اس سال حج پر آنے والوں کا آخری قافلہ جدہ اسلامی بندرگاہ سے اپنے ملک روانہ ہو گیا۔ سوڈانی حاجیوں کے تمام تر محبت اور احترام کے ساتھ انہیں رخصت کیا گیا۔ آخری قافلہ سوڈانی حاجیوں کا تھا۔ جدہ اسلامی بندرگاہ سے حاجیوں کے 5 قافلے رخصت کیے گئے، ان میں آخری 1000 پر مشتمل تھا۔ سمندر کے راستے آنے والے حاجیوں کی کل تعداد 5701 کے قریب ریکارڈ پر آئی ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے کہا گیا کہ روانگی کے وقت تمام حجاج کرام کو یادگاری تحائف پیش کیے گئے ہیں۔ جدہ اسلامی پورٹ کے افسران نے کہا کہ حاجیوں کو امیگریشن کی بہترین سہولیات فراہم کی گئیں۔ اس مقصد کے لیے تربیت یافتہ اور تجربہ کار عملہ اور عالمی معیار کی مشینیں بھی فراہم کی گئی تھیں۔ یہاں محکمہ پاسپورٹ اور صحت کی خدمات کے دفاتر بھی اسی طرح کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ڈیوٹی پر تھے۔ جدہ اسلامی بندرگاہ کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ حاجیوں کو جہازوں تک پہنچانے کے لیے شٹل سروس کا اہتمام کیا گیا تھا۔ بندرگاہ سے رخصت ہونے والے سوڈانی حجاج نے مملکت میں خاص کر حج سیزن کے دوران پیش کی جانے والی خدمات کی بہت تعریف کی ہے۔